यस्सु पर ईमान रखने वालों, अगर ईमान रखते हो कि तुम उसके बच्चे हो तो आज यस्सु का पैगाम पूरा सुनना। वो तुमसे आज कुछ खास बात कहना चाहता है। वो कह रहा है, मेरे बच्चे देख, मैंने तो तेरी सूरत अपनी जख्मी हथेलियों पर बना रखी है और तुझे फिर भी मुझ पर यकीन नहीं है। मेरे बच्चे, मैं जानता हूं कि तुम्हारी बहुत सी आजमाइशें हुई हैं। मैं जानता हूं कि तुझे तन्हा छोड़ दिया गया है। मैं जानता हूं कि तूने अपने बिछौने को अपने आंसुओं से भिगोया है। लेकिन मेरे बच्चे, मैंने तेरे आंसू देखे हैं, मैंने जाने हैं, मैंने तेरे आंसुओं को सुना है, मैंने तेरे आंसुओं में तेरी चिल्लाहट सुनी है, मैंने तेरे टूटे हुए मन को देखा है। मैं जानता हूं तुझे सताया गया है, मैं जानता हूं तुझे दुख दिया गया है, तुझे अकेला कर दिया गया है, छोड़ दिया गया है, तुझे दूध में से मक्खी की तरह निकाल दिया गया है, इस्तेमाल करके फेंक दिया गया है। मैं जानता हूं अपने काम के लिए लोगों ने तुझे इस्तेमाल किया है और जब जरूरत पूरी हुई तो उन्होंने तुम्हें छोड़ दिया है। मेरी बेटी, मैं जानता हूं तेरा अकेलापन जो तुझे सताता है, जो तुझे अंदर ही अंदर खाए जा रहा है, तेरे हालात जो इस वक्त तेरे हक में नहीं है, तेरा तन मन धन, किसी भी चीज में तुझे कोई इत्मीनान, कोई सुकून नहीं है। आजकल तुझे किसी तरह का चैन नहीं मिल रहा, हर तरह से बेचैनी ही मिल रही है। और मेरे बच्चे, मैं ये भी जानता हूं कि बहुत अरसा हुआ तुझे दिल से मुस्कुराए हुए। मुझे पता है तेरे अपनों ने तुझ पर उंगली उठाई है, तुझे सताया है, तुझ पर इल्जाम लगाए हैं और शायद वो कहीं ना कहीं ये भी चाहते हैं कि तुम मुझसे दूर हो जाओ और शायद मुझसे दुआ करने की वजह से भी वो तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं, मुझसे दूर करना चाहते हैं तुम्हें। लेकिन मैं तुम्हें बता दूं, ऐसा कभी नहीं हो सकता। तुझे मुझसे दूर कोई नहीं कर सकता, यहां तक कि मौत भी तुझे मुझसे जुदा नहीं कर पाएगी। लेकिन मेरे बच्चे, तेरा चुनाव अच्छा होना चाहिए। मेरे बच्चे, मेरी बच्ची, मैं जानता हूं कि तुम इस वक्त आजमाइशों से गुजर रहे हो, लेकिन तुम जानती हो ना, जैसे मूसा के दौर में मैंने फिरौन का दिल सख्त कर दिया था, तेरी जिंदगी में भी अगर कोई फिरौन है तो ये जान ले कि उसको इसलिए रखा गया है कि तेरे अंदर के खोट को निकाला जाए। वो सारी कमियां, तेरा शौहर, तेरी फैमिली, तेरे रिश्तेदार, तेरा घराना, तेरे दोस्त, तेरा अकेलापन, कहीं ना कहीं जो भी तेरी जिंदगी में मुश्किल है, वो सब मेरे कंट्रोल में है। तुम तौबा करो और अपनी जबान की हिफाजत करो। आजिज हो जाओ कि मैं तुझे आजिज बनाना चाहता हूं। यह सब मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि मैं तुझे दुख की भट्टी में डालकर परख लूं कि तेरे दिल में क्या है। मेरे बच्चे, मुझे पता है कि तेरी क्या जरूरत है, मुझे पता है कि तुझे कहां लेकर जाना है, मुझे पता है कि तुझे क्या चाहिए। मैं ये भी जानता हूं कि तेरे लिए क्या जरूरी है, तेरे लिए क्या बेस्ट होगा, तुझे क्या, कैसे और कब देना है, वो सब मैं जानता हूं। लेकिन मेरे बच्चे, मुझे बताओ, जो मैं तुझे सिखाना चाहता हूं, क्या वो तुम सीखने के लिए तैयार हो? जो मैं तुम्हें दिखाना चाहता हूं, क्या वो तुम देखने के लिए तैयार हो? जहां मैं तुझे ले जाना चाहता हूं, तुम जाने के लिए तैयार हो? जो मैं तुम्हें कहता हूं उसे सुनने के लिए, मानने के लिए, क्या तुम तैयार हो? अरे हां हां, मैं जानता हूं कि तूने सब बातों में हां कहा है, हर बात में तुमने मेरी बात का जवाब दिया है, हर बात में तुमने मेरी बात का जवाब हां में दिया है। मैं जानता हूं कि तुम बहुत सी बातें मुझसे करना चाहती हो और करना चाहते हो, लेकिन तुम कर नहीं पाते। मैं ये भी जानता हूं कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए बहुत भूख और प्यास है। तुम बहुत कुछ कहना चाहती हो, तुम बहुत कुछ करना चाहते हो, लेकिन तुम्हारे हालात तुम्हें तोड़ देते हैं। वो सब कुछ मेरे कंट्रोल में है मेरे बच्चों। लेकिन मेरे बच्चों, मैं तुम्हें आजिज़ी करना, सब्र करना, बर्दाश्त करना सिखा रहा हूं, तुझे इत्मीनान से रहना सिखा रहा हूं, तुझे तहम्मुल सिखा रहा हूं। मैं चाहता हूं कि मुआफ करने वाली बातें तेरे अंदर से नमूदार हों, दूसरों को फौरन माफ कर दिया कर। मैं जानता हूं उन सब लोगों को जो तुझे सताते हैं,
میں جانتا ہوں ان تمام باتوں کو جو تمہیں توڑتی ہیں، جو تمہیں اندر سے توڑ دیتی ہیں، جو تجھے کسی بھی طرح سے اکیلا کر دیتی ہیں۔ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی تیری زندگی میں تیرا اکیلا پن تجھے کھائے جا رہا ہے۔ کہیں سے کوئی سپورٹ نہیں آ رہی، کہیں سے کوئی مدد نہیں آ رہی، تیری بیماری بھی بڑھتی جا رہی ہے، گھریلو پریشانیاں تجھے کھائے جا رہی ہیں، بچوں کی ٹینشن ستا رہی ہے، بچوں کی شادی کا غم تجھے کھائے جا رہا ہے، تجھے کوئی سمجھ ہی نہیں پا رہا ہے۔ اکثر تیرے خون کے رشتہ دار بھی تیرے نزدیک نہیں آ رہے، تجھے پوچھ نہیں رہے ہیں، انہوں نے اپنے دروازے تمہارے لیے بند کر دیے ہیں۔ تم یہاں میرے سامنے آ کے آنسو بہاتے رہتے ہو۔ میرے بچے، وہ سب کچھ میں جانتا ہوں، مجھے سب کچھ پتا ہے۔ میں نے کہا تھا نا تم سے کہ جب بھی تم دروازہ بجاؤ گے تو تمہارے لیے میں کھول دوں گا۔ میری پیاری بچی سن، جب بھی تم دروازہ بجاؤ گی نا تو میں دروازہ کھول دوں گا، میں تمہارے سامنے اپنی باہیں پھیلائے تمہارا منتظر نظر آؤں گا، میں اپنی باہیں پھیلائے رکھوں گا، چاہے تیرے حالات کیسے بھی ہوں۔ مجھے پتا ہے کہ تو میرے پاس آئے گا، لیکن تم انسانوں کی طرف مت دیکھو۔ میں بس ان حالات میں تمہیں کچھ سکھانا چاہتا ہوں، کیونکہ جو منصوبے میں نے تیرے لیے بنائے ہیں اس میں تیرا کچھ نقصان نہیں ہے، اس میں تمہارا فائدہ ہے، اور میں آخر کار تیری ساری ضرورتیں پوری کروں گا۔ مجھے پتا ہے میرے بچے کو کیا چاہیے، مجھے پتا ہے میری بچی کو کیا چاہیے، مجھے پتا ہے میرے بچوں کے لیے کیا بیسٹ ہے، لیکن ہر چیز کے لیے صحیح وقت ٹھہرایا گیا ہے۔ ابھی جو ذمہ داری تمہاری زندگی میں ہے اسے تم ہینڈل کرو، ان ساری ذمہ داریوں میں اپنے آپ کو پاک رکھو، ہر چیز میں میرا جلال ظاہر کرو، کلام کے مطابق اپنی زندگی گزارو۔ میں جانتا ہوں کہ تم کرنا چاہتے ہو، میں جانتا ہوں کہ تم کرنا چاہتی ہو، لیکن بہت بار ٹھوکر کھانے کی وجہ سے تیرا ایمان اور بھروسہ کمزور پڑ جاتا ہے، ٹوٹ جاتا ہے۔ بہت بار تمہاری دعاؤں کا جواب تمہیں نہیں ملا، میں جانتا ہوں میرے بچوں۔ بہت بار تم چلائے، گڑ گڑائے، بہت بار تم نے روزے بھی رکھے، یہ بھی میں جانتا ہوں۔ تمہاری زندگی میں چھٹکارا نہیں ہوا، تم نے سنا بہت کچھ، تم نے بہت کچھ کرنے کی کوشش کی، لیکن تمہاری زندگی میں چھٹکارے ممکن نہیں ہو سکے۔ میرے بچوں، مانو میری بات، ان سب چیزوں میں میری شان پوشیدہ ہے، ان ساری مشکلوں میں بھی میں ہوں، اس لیے میرے سوچنے اور تمہارے سوچنے میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اپنے آپ کو میرے ہاتھوں میں سونپ دو میرے بچوں، مجھے تمہاری زندگی میں کام کرنے دو۔ جب میں تمہاری زندگی میں کام کروں گا تو تھوڑی مشکل ہوگی، زندگی میں تھوڑا دکھ بھی آئے گا، یہ سب میرے کلام کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ یہ کلام ہر کسی کے دل میں گھر نہیں کر پاتا۔ تیرے گھر میں، تیرے خاندان میں، لوگوں میں، دنیا میں تجھے ستایا جاتا ہے، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، لیکن میں تجھے کہنا چاہتا ہوں حوصلہ رکھ، قائم ہو جا، کیونکہ میں نے تیرے لیے دنیا کو جیت لیا ہے۔ میں کہتا ہوں تو اپنا ہاتھ میری طرف بڑھا، میں تجھے اوپر اٹھاؤں گا، میں تجھے گرنے نہیں دوں گا میرے بچے۔ میں جانتا ہوں کہ تم صادق ہو، کیونکہ تم نے مجھ پر ایمان رکھا ہے، اور میرا لہو تیرے لیے بہایا گیا ہے، اور تیرے لیے میں نے اپنی جان دے دی ہے۔ اے میری بچی، کان کھول کر سن لے، اور میرے بچے تو بھی کان کھول کر سن لے، میں تجھے ایسے ہی نہیں چھوڑ دوں گا، میں تجھے اٹھاؤں گا، میں تیری خبر گیری کروں گا، میں تیرے سارے آنسو پونچھ دوں گا، نہ رونا رہے گا، نہ آنسو رہیں گے، پرانا سب جاتا رہے گا، تیری سب بیماریاں ختم ہو جائیں گی، تیرے سب روگ چنگے ہو جائیں گے، تیرے بچے برکت پائیں گے، تیرے والدین صحت پائیں گے، تیری سب تکلیفیں بھی ختم ہو جائیں گی، تیرے اندر میں اثر نو مستقیم روح ڈال دوں گا، اور تیرا دل پھر سے جوڑ دوں گا، زندگی کی ہر مشکل کو ختم کر دوں گا، تیری زندگی میں ان برکتوں کو ندی کی طرح بہا دوں گا جو تیری ضرورت ہیں۔ لیکن میرے بچے سن لے، برکتوں کے لیے ایک صحیح وقت رکھا گیا ہے، تو مجھے تیری زندگی میں کام کرنے دے، تاکہ میں تجھے پرکھ کر جان لوں کہ تیری زندگی، تیرے دل میں میرے لیے ہے کیا۔
میری بچی، میں جاننا چاہتا ہوں کہ ان دکھ کے لمحات میں تم میرے بارے میں